औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आजकल हम आपके साथ किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉल्यूम 3 शेयर कर रहे हैं और इसी हवाले से हमारा लाइव सेशन भी होता है। जैसे कि आप जानते हैं, ये किताब करीमा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबान अप्रूवल के बाद लिखी गई। आज का टॉपिक है हजरत नूह अलैहिस्सलाम। आइए देखते हैं इस हवाले से जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अजीमी साहब क्या लिखते हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम सखा बिनते अनूश है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वतन मौजूदा इराक था। पहले जमाने में इसको काल्डिया या कल्दानिया कहते थे। 5 बुत। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम उनको नापसंद करती थी और उनसे बुग़्ज़ व अनाद रखती थी। लोग उनसे मुतनफ़िर और नाराज थे। उनकी कौम ने कबील जुस्सा 5 मुख्तलिफ बुत बनाए हुए थे। तहकीक के मुताबिक पहले बुत का नाम वद था और इस बुत की शक्ल दराज कद मर्द की थी। दूसरे का नाम सवा था और उसकी शक्ल शबाहत औरत की थी। तीसरे का नाम यऊक था और ये घोड़े की शक्ल का था। चौथे का नाम यगूस था और इसकी शक्ल शेर जैसी थी। जबकि 5वां बुत गिद्ध की शक्ल का था और उसका नाम नसर था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बेइज्जत से पहले कौम तौहीद से यकसर ना आशना हो चुकी थी और अल्लाह की जगह खुद साख्ता बुत बिठा दिए गए थे। गैर अल्लाह की प्रस्तिश और असनाम परस्ती उनका शियार बन गया था। बिलाखिर रुश्द और हिदायत के लिए इन्हीं में से एक हादी, एक सच्चे रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पुकारा और सच्चे मजहब की दावत दी, लेकिन कौम ने उनकी बात नहीं सुनी और नफरत और हिकारत के साथ इनकार कर दिया। उमरा और रऊसा ने तकज़ीब व तहकीर का कोई पहलू नहीं छोड़ा। दौलत के पुजारी और दुनिया परस्त लोगों ने हर किस्म की तजलील और तौहीन करके हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर इल्जाम तराशी की। वो कहते थे कि नूह को हम पर ना दौलत व सरवत में बरतरी हासिल है और ना वो इंसानियत के रुतबे से बुलंद कोई फरिश्ता है। फिर ये हमारा पेशवा कैसे हो सकता है और हम इसके अहकाम की तकमील क्यों करें। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौम के रवैये से दिल बर्दाश्ता नहीं हुए और लोगों को अल्लाह वहदहू ला शरीक की परस्तिश की तालीम देते रहे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब उनके झूठे खुदाओं को झुठलाते थे और वहदहू यकता जात अल्लाह से रजू करने की तलकीन करते तो लोग कानों में उंगलियां ठोंस कर पूरी कुव्वत से चिल्लाने लगते और वो कहते थे कि जिन माबूदों को हमारे बाप दादा पूजते थे तुम उनका इनकार करते हो, हमारे अजदाद के दीन की तहकीर करते हो और हमें अजाब से डराते हो, जबकि हमारे हालात तुमसे और तुम्हारे साथियों से हर लिहाज से बेहतर हैं। वो जब गरीब और कमजोर लोगों को हजरत नूह अलैहिस्सलाम का पैरोकार देखते तो कहते, हम इनकी तरह नहीं कि जो तेरे ताबे हो जाएं और तुझको अपना मकसद मान ले। वो समझते थे कि ये लोग कमजोर और पस्त हैं, अंधे मुकल्लिद हैं, ना इनकी कोई राय है और ना सूझबूझ रखते हैं। अगर वो कभी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बात सुनते तो इसरार करते थे कि पहले पस्त और गरीब लोगों को अपनी जमात से निकाल दें, हमें इनसे घिन आती है, हम इनके साथ एक जगह पर नहीं बैठ सकते। नादार कमजोर लोग। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा, अगर मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी करने का सिर्फ इरादा भी कर लूं तो मेरे लिए अजाब से बचने की कोई जाए पनाह नहीं है। अल्लाह के यहाँ इखलास की कदर है, सब अल्लाह के बंदे हैं। अल्लाह गुरूर और तकब्बुर को पसंद नहीं करता। अखलाक और आजिज़ी अल्लाह के लिए पसंदीदा अमल हैं। मैं तुम्हारे पास हिदायत लेकर आया हूँ। मैं अल्लाह का भेजा हुआ पैगंबर और रसूल हूँ। अल्लाह की वहदानियत की तबलीग मेरा नस्बुल ऐन है। सरमायादाराना निजाम हमारा अपना बनाया हुआ है। दीन का इससे कोई वास्ता नहीं और ना ही इंसानों की हिदायत के लिए किसी फरिश्ते को पैगंबर बनाकर भेजा जाता है। ये कमजोर और नादार लोग जो अल्लाह ताला पर सच्चे दिल से ईमान लाए हैं, तुम्हारी निगाह में इसलिए हकीर हैं कि इनके पास दौलत के अंबार नहीं हैं।
تم پر واضح ہو جانا چاہیے کہ دین اور دنیا کی سعادت ظاہری دولت و حشمت کے تابع نہیں ہے۔ سعید لوگ وہ ہیں جنہیں خلوص نیت اور عمل خیر کی توفیق حاصل ہے، سکون ہے، طمانینت قلب اور رضائے الہی ان کا مقدر ہے۔ فاسق قوم کے افراد آپ کی مجلس میں زبردستی داخل ہو جاتے اور محفل کو تہس نہس کر کے شرکا کو پریشان کرتے تھے، ہر طریقہ استعمال کر کے حضرت نوح علیہ السلام کو تبلیغ دین سے روک دینا چاہتے تھے۔ بولے، اگر تو نہ چھوڑے گا اے نوح تو سنگسار ہوگا۔ ریفرنس سورہ الشعراء آیت نمبر 116۔ پھر سورہ القمر کی آیت 9 دیکھتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، پھر جھوٹا کہا ہمارے بندے کو اور کہا دیوانہ ہے اور جھڑک دیا۔ اگلا ٹاپک ہے جی بے وفا بیوی۔ اذیت دینے کی مہم میں آپ کی زوجہ مشرکین کی ہمنوا بن گئی تھی۔ تب بولے سردار جو منکر تھے اس کی قوم کے، یہ کیا ہے؟ ایک آدمی ہے جیسے تم چاہتے ہو کہ بڑائی کرے تم پر، اور اگر اللہ چاہتا ہے تو اتارتا فرشتے۔ ہم نے یہ نہیں سنا اپنے اگلے باپ دادوں سے، اور کچھ نہیں کہ یہ ایک مرد ہے کہ اس کو سودا ہے۔ ریفرنس سورہ المومنون آیت 24 and 25۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے بارہا کہا، مجھے تمہارے مال کی خواہش نہیں ہے، نہ ہی مجھے جاہ و منصب کی تمنا ہے، میں اجرت کا طلبگار نہیں ہوں، میرے لیے اجر و ثواب اللہ کے پاس ہے اور وہ بہترین قدردان ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے قوم کی اصلاح کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھی، مگر قوم نے انکار اور کفر کی روش کو ترک نہیں کیا۔ جس قدر حضرت نوح علیہ السلام نے تبلیغ حق کی، اسی قدر قوم نے بغض و عناد کا اظہار کیا اور اظہار ثانی اور تکلیف دینے کا ہر طریقہ استعمال کیا۔ گمراہ لوگ اپنے آباء و اجداد کی اجارہ داری قائم رکھنے کے لیے ضد اور ہٹ دھرمی سے باز نہیں آئے۔ سورہ ہود کی آیت 23 اس کا ترجمہ ہے، اور انہوں نے کہا، ہرگز اپنے معبود کو نہ چھوڑو، اور نہ چھوڑو ود کو، اور نہ سوا کو، اور نہ یغوث کو، اور نہ یعوق کو، اور نہ نصر کو۔ انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام سے کہا۔ ریفرنس سورہ ہود آیت نمبر 32۔ تو ہم سے جھگڑا اور بہت جھگڑ چکا، اور لے آ جو وعدہ دیتا ہے ہم کو، اگر تو سچا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے کہا، عذاب الہی میرے قبضے میں نہیں ہے، وہ تو اس کے قبضے میں ہے جس نے مجھ کو رسول بنا کر بھیجا ہے، وہ چاہے گا تو سب کچھ ہو جائے گا۔ سورہ ہود آیت 33 ترجمہ ہے، لائے گا تو اس کو اللہ ہی اگر چاہے گا، اور تم اس کو تھکا دینے والے نہیں ہو۔ 950 سال۔ حضرت نوح علیہ السلام جب قوم کی طرف سے بالکل مایوس ہو گئے، عناد، ہٹ دھرمی اور باطل کشی نے انہیں بالکل ڈھانپ لیا، تو حضرت نوح علیہ السلام ملول خاطر اور رنجیدہ ہوئے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، جس کے نتیجے میں صرف 40 افراد ایمان لائے۔ بعض روایات میں ایمان لانے والوں کی تعداد 80 بتائی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو تسلی دی اور فرمایا، جو لوگ ایمان نہیں لائے ان کے اعمال پر رنجیدہ ہونا بیکار ہے، آپ نے اپنا کام پورا کر دیا، جن کو ایمان لانا تھا وہ ایمان لے آئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو جب معلوم ہو گیا کہ ان کی کوشش میں کوتاہی نہیں ہے بلکہ خود نہ ماننے والوں کا قصور ہے اور ان کی اپنی سرکشی کا نتیجہ ہے، تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے پروردگار، تو کافروں میں سے کسی کو بھی زمین پر باقی نہ چھوڑ، اگر تو انہیں چھوڑے گا تو یہ تیرے بندوں کو بھی گمراہ کر دیں گے اور ان کی نسل بھی انہی کی طرح نافرمان پیدا ہوگی۔ اے رب، معاف کر مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور جو آئے میرے گھر میں ایماندار اور سب ایمان والے مردوں کو اور عورتوں کو، اور گناہگاروں پر یہی بڑھتا رکھ برباد ہونا۔ ریفرنس سورہ نوح آیت نمبر 28۔ تو جناب آج کے لیے بس اتنا ہی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اور پھر کتنے عرصے تک بارش برستی رہی اور اس کے آگے پھر کیا کیا واقعات ہوئے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈز میں۔
صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.